नक्शबंदी परिवार के YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। गफलत को दूर करने का तरीका यह है कि बंदा उसकी जगह पे हुजूरी को लाए और हुजूरी और अल्लाह का इस्तेज़ार इस तरह से पैदा करे कि नेमत पर अल्लाह का शुक्र अदा करे और तकलीफ की हालत में सब्र के साथ अल्लाह की तरफ मुतवज्जे रहे। नीज एक तरीका और है अल्लाह ताला की का इस्तेहज़ार और हुजूरी को दिल में पैदा करने का, वो ये है कि मौका ब मौका दुआओं का एहतमाम करें। जिस मौके के मुनासिब जो दुआ अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई है उन दुआओं को याद करके रखें और उन दुआओं को पढ़ें। लिहाजा अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कदम कदम पर जगह जगह पर दुआ मांगने की दुआ मांगने की तरगीब दी। कहीं मस्जिद में दाखिल हो रहे हैं तो दाखिल होने की दुआ, निकल रहे हैं तो निकलने की दुआ, घर में दाखिल हो रहे हैं घर में दाखिल होने की दुआ, सलाम, और घर से बाहर निकल रहे हैं तो दुआ, सवारी पे कदम रख रहे हैं तो दुआ, सवारी से उतर रहे हैं तो दुआ, सवारी में बैठने के बाद दुआ। गर्ज ये कि कोई मौका ऐसा अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं छोड़ा कि बंदा वो अल्लाह की याद से गाफिल रहे। इस्तंजा खाने में जा रहे हैं तो दुआ, बाहर निकल रहे हैं तो दुआ, खाने बैठ रहे हैं तो दुआ, खाने के बाद तो दुआ, सो रहे हैं तो दुआ, सोकर उठ रहे हैं तो दुआ, अल्लाह अकबर कबीरा, ऊपर चढ़ रहे हैं तो दुआ, नीचे उतर रहे हैं तो दुआ, खुशी किसी बंदे को खुशहाली में देख रहे हैं तो उसको दुआ से नवाज रहे हैं, और किसी की तकलीफ को देख रहे हैं तो खुद तकलीफ से बचने की दुआ पढ़ रहे हैं। अल्लाह अकबर कबीरा। तो दुआओं का एहतमाम, मौका ब मौका बंदा दुआओं का एहतमाम करे। जिस मौके की मुनासिबत से जो दुआ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई है उससे बेहतर कोई दुआ हो नहीं सकती। लिहाजा उन दुआओं को अपनी नौ की जुबान बनाएं, उनको याद करें, उनका तर्जुमा देख लें, ताकि जिस वक्त हम तलफ़ुज़ कर रहे हों हमें इस बात का एहसास हो कि हम इस वक्त हम मांग क्या रहे हैं। अल्लाह महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक दुआ, अल्लाहुम्मा बाइद बैनी व बैन खतायाया कमा बअदता बैनल मशरिक़ि वल मग़रिब। सुभान अल्लाह, क्या प्यारी दुआ है। प्यारे अल्लाह, मेरे और मेरे गुनाहों के दरमियान ऐसा फासला कर दीजिए जैसा मशरिक़ और मग़रिब का फासला है। अल्लाह अकबर कबीरा। ये मशरिक़ और मग़रिब के दरमियान की मसाफत ये कोई मामूली मसाफत है? जरा 1 किलोमीटर चल के तो देखो तो पता चलेगा क्या क्या दुखता है, और 1 किलोमीटर की मसाफत कितनी देर में तय हो पाती है। तो 1 किलोमीटर चलना मुश्किल, तो मशरिक़ और मग़रिब के दरमियान की मसाफत को कोई नाप सकता है, कोई देख सकता है भला? तो कहा अल्लाहुम्मा बाइद बैनी व बैन खताया कमा बअदता बैनल मशरिक़ि वल मग़रिब। कहीं फरमाया अल्लाहुम्मा नक्किनी वल खताया कमा युनक्का अस-सौब अल-अब्यद मिन अद-दनस। अल्लाह अकबर कबीरा। महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से निकली हुई दुआएं बंदा पढ़े तो मुंह मीठा हो जाता है। इसलिए हम अरबी ज़ुबान के अंदर दुआओं का एहतमाम करें और उसका तर्जुमा पढ़ लें, ताकि जिस वक्त हम दुआओं का तलफ़्फ़ुज़ करें तो हम अज़मतों के साथ, मोहब्बतों के साथ, मानी के इस्तेहज़ार के साथ, हुज़ूर पाक की याद के साथ हम दुआओं को पढ़ें। तो मौके की मुनासिबत से दुआओं का एहतमाम करें। अब अगर मसनून दुआएं, मासूर दुआएं याद ना हो, या अरबी ज़ुबान में तलफ़्फ़ुज़ ना कर सकता हो, याद ना हो, तो बंदा अपनी ही ज़ुबान में दुआ कर ले मौके की मुनासिबत से। कहते हैं कि जिस तरह मौके की मुनासिबत से की जाने वाली बात सोने की डलियों के मानिंद होती है। कहते हैं ना भाई आपने क्या मौके की बात कही, सोने की डली के मानिंद है। ये कहते हैं करोड़ रुपए की बात की। तो मौके की मुनासिबत से की जाने वाली बात जैसे सोने की डलियों की मानिंद होती है, इसी तरह मौके की मुनासिबत से की जाने वाली दुआ भी अक़रब इलल इजाबत हुआ करती है, कबूलियत के बहुत करीब होती है। मिसाल के तौर पर हम गुस्ल करने के लिए गए, अब गुस्ल करके साबुन से मल मल कर नहा कर बाहर आए तो अल्लाह से दुआ करें, प्यारे अल्लाह, ज़ाहिरी जिस्म का मैल तो मैंने मल मल के दूर कर दिया है, या अल्लाह अपने दिल के मैल को मैं कैसे दूर करूं, या अल्लाह इसको अपने फजल से दूर कर दीजिए, या अल्लाह इसको आप अपने फजल से दूर कर। ये मौके की मुनासिब दुआ है। इसी तरह हम सफर में जा रहे हैं और बस में बैठे क्या खड़े हुए, भीड़ इतनी थी कि बमुश्किल एक पैर पे खड़े थे। अब जहां हम खड़े हुए थे वहीं से अगले स्टॉप पर एक पैसेंजर उतरा और हम फौरन बैठ गए। तो बैठते ही प्यारे अल्लाह, जिस तरह से दुनिया की तंगी में या अल्लाह आफियत के साथ आपने मुझे बैठने की जगह अता फरमा दी, या अल्लाह मैदान महशर की तंगी में भी मेरी हिफाजत फरमा और वहां अर्श का साया नसीब फरमा।
تو یہ موقع کی مناسب دعا ہے. ہم کسی کے گھر گئے, ان کو دعا دیں, کھانا کھایا, اب وہاں سے نکل رہے ہیں تو دعا دیں کہ پیارے اللہ, ماں بہنوں نے جس محبت کے ساتھ ہمارے لیے اچھے اچھے کھانے پکائے, بہترین دسترخوان چنا, پیارے اللہ اس کے بدلے ان کو اپنا قرب اور تعلق عطا فرما. اور یا اللہ صاحب خانہ نے جس محبت سے ہمیں اپنے گھر میں بلایا, اپنے گھر کی چھت کے نیچے پناہ دی, یا اللہ ان کو قیامت کے دن عرش کا سایہ نصیب فرما. اب یہ ایسی دعا ہے کہ سننے والے کا بھی دل خوش ہو جاتا ہے کہ کتنی پیاری دعا ہمیں مل رہی ہے. ہم حرم میں جائیں اور کعبۃ اللہ کا طواف کریں, طواف کے بعد 2 رکعت واجب الطواف ادا کریں. اب کعبۃ اللہ آنکھوں کے سامنے ہوتا ہے, ہاتھوں کا پیالہ پھیلا ہوا ہوتا ہے, تو بندہ اس وقت بہترین دعا, وہ بہت پرائم ٹائم ہوتا ہے دعا کا, اس وقت اللہ سے جو مانگو اللہ پاک عطا فرماتے ہیں. تو اس موقع پہ دعا کریں, پیارے اللہ اپنے گھر کے چکر کٹوانے کے بعد مخلوق کے در کے چکر کاٹنے سے حفاظت فرما دیجیے. مخلوق کے در کے چکر کاٹنا, اس کے بہت سارے میننگ ہیں, بہت سارے چکر ہیں. ہم جس ملک میں رہتے ہیں بہت اچھی طرح سے سمجھ سکتے ہیں. پیمنٹ لینے کے لیے چکر کاٹنا, یہ بھی چکر کاٹنا ہے. کسی کو اپنا حلال مال قرض کے طور پر دیا ہے, وعدہ پورا نہیں کر رہا, اب اس کو لینے کے لیے بار بار چکر کاٹنے پڑ رہے ہیں. کہیں آرڈر کا مال پہنچایا تھا, اب وہاں سے پیمنٹ نہیں مل رہا, اس کے لیے بار بار وصولی کے لیے جانا پڑ رہا ہے. حکومت کے محکموں کے اندر کوئی اپروول چاہیے تو کاغذ سبمٹ کر رکھے ہیں, بار بار چکر کاٹنے پڑ رہے ہیں. تم نہ جانے کتنی زندگی میں چکر ہیں بندے کے. تو بندہ وہاں دعا کرے, پیارے اللہ اپنے در کے چکر کاٹنے کے بعد مخلوق کے در کے چکر کاٹنے سے حفاظت فرما. تو غرض یہ کہ دعاؤں کے ذریعے سے اللہ کا قرب حاصل کرے, اللہ کی محبت حاصل کرے, غفلت کو دور کرے, غفلت کو دور کرے, اور اللہ کی حضوری اپنے دل کے اندر دعاؤں کے ذریعے سے پیدا کرے. تو دعا ایک یہ کہ نعمتوں پر ہم شکر کر کے حضوری پیدا کریں, مصیبت پر صبر کر کے حضوری پیدا کریں, اور غفلت کو دور کریں. اسی طرح موقع بہ موقع دعائیں پڑھ کر اللہ کی محبت حاصل کریں اور غفلت کو دور کریں. اور عربی میں اگر دعائیں نہیں آتی ہیں تو ہم اردو زبان میں اپنی دعائیں مانگ لیں, جیسا کہ ساجد نے بتایا. بہرحال موقع کی مناسبت سے ہم دعا مانگنے والے بنیں. اب کپڑے پہنے تو کپڑے پہننے کی بھی دعا ہے. اگر وہ دعا یاد نہیں ہے تو کہہ رہے, پیارے اللہ آپ نے میرے ظاہر جسم کے عیب کو اور میری شرم کو آپ نے ڈھانپ لیا ہے, اس لباس کے ذریعے سے میرے پیارے اللہ مجھے دنیا میں بے عزت ہونے سے بچا لیجیے. اللہ مجھے عزت کا لباس آپ نے پہنایا, یا اللہ بے عزتی سے میری حفاظت فرما. یہ موقع کی مناسبت سے دعا ہے. اور یہ کہ جب ہم اللہ سے دعا کا مضمون مانگنا بھی ہم اللہ سے سیکھیں کہ پیارے اللہ دعا مانگنے کا سلیقہ بھی عطا فرما دیجیے. کس موقع پہ کس طرح سے دعا کی جاتی ہے, کس موقع پہ کیا مانگا جاتا ہے, یہ اللہ مجھے نہیں پتا, پیارے اللہ مجھے اس کا احسن طریقہ اور سلیقہ عطا فرما. غرض یہ کہ ہم اللہ تعالیٰ سے یہ مانگیں کہ پیارے اللہ غفلت کو ہماری زندگیوں سے نکال دیجیے, حضوری والی کیفیت عطا فرما دیجیے. یہ جتنے کام بگڑ رہے ہیں ظاہری اور باطنی, وہ سارے کے سارے غفلت کی وجہ سے. معمار کام کرنے والا اگر کوئی کام بگاڑ رہا ہے تو غفلت, اس کے پیچھے غفلت. ایکسیڈنٹ کرنے والا ایکسیڈنٹ کر رہا ہے, اس سے ہو رہا ہے تو اس کے پیچھے غفلت. کھانا پکانے میں غلطی ہو رہی ہے تو اس کے پیچھے غفلت. کپڑا سینے والے درزی سے کوئی غلطی ہو رہی ہے تو اس کے پیچھے غفلت. لکھنے والے کاتب سے غلطی ہو رہی ہے تو اس کے پیچھے غفلت. پڑھنے والے سے اگر کوئی غلطی ہو رہی ہے تو اس کے پیچھے غفلت. غرض یہ کہ تمام برائیوں کی جڑ غفلت ہے. تمام غلطیوں کے پیچھے غفلت کا فرما ہے. اور اس غفلت کی ضد ہے حضوری, استحضار. ہم چاقو چوبند ہو کر نشاط کے ساتھ ہم اس کام کو کما حق ہو ادا کریں, پوری توجہ ہماری اس طرف رہے. تو جب توجہ اور حضوری رہے گی تو انشاءاللہ اس لائن کی غفلت نہیں ہوگی.